बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डिवेलपमेंट्स हो रही हैं और मुसलसल डिवेलपमेंट मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं इमरान रियाज खान साहब। उनसे जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर कौन सा बौछार आने वाला है और कौन सी नई डिवेलपमेंट्स मुतवक्के हैं। पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। नादरीन, फील्ड मार्शल ने मुलाकात की है शिया उलमा इकराम से। इसके अंदर की खबर मैंने निकाली है और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। 1 घंटे तक फील्ड मार्शल साहब बोलते रहे और मौलवियों को बोलने का मौका ही नहीं मिला। पहले तो आप ये देख लें कि ये मौलवी कौन थे। ये वही सारे शिया मौलवी हैं जिनसे पहले मुलाकात की थी मोहसिन नकवी ने, और इन्हें दरबारी मौलवियों के तौर पे देखा जाता है। कुछ मौलवियों को बुलाने की बड़ी कोशिश की गई, जो उलमा इकराम है अहले तशी, बड़ी कोशिश की गई कि वो किसी तरह आएँ और आकर मुलाकात करें। मैं उनके नाम इसलिए नहीं लूँगा कि उनके लिए पाकिस्तान में बहुत मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। पहले ही उनके लिए बहुत मुश्किल है और बड़ा दबाव उन पर डाला गया कि वो आर्मी चीफ़ को मुलाकात करने के लिए आएँ, लेकिन वो उलमा इकराम नहीं आए। उनमें जो 2 उलमा इकराम हैं उनका ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान से है। एक बड़े आलिम दीन है, उनका ताल्लुक़ पारा चनार से है, जिन्हें पूरी कोशिश के बावजूद नहीं लाया जा सका आर्मी चीफ़ से मिलवाने के लिए। जबकि वादतुल मुस्लिमीन, ये मजलिस वादतुल मुस्लिमीन एक बड़ी जमात है और इसके बहुत सारे उलमा को रब्ता किया गया, लेकिन इसमें से भी कोई आलिम दीन आर्मी चीफ़ से मिलने के लिए नहीं आया। तो रह गए बाकी वही आलिम दीन जो ताहिर अशरफी टाइप के हैं या दरबारी टाइप के जो मुल्ला होते हैं, वो रह गए। अब ये मौलवी पहुँचे, देखें एस्टेब्लिशमेंट को पसंद भी इसी तरह के मौलवी हैं। वो चांद देखने वाले मौलवी नहीं होते, इस टाइप के मौलवी एस्टेब्लिशमेंट को पसंद है। अभी वो भी वहाँ पे एक मजाक उड़ रहा है कि चांद देखने के लिए 15 बड़े मौलवी इकट्ठे हुए, रोयते हलाल कमेटी, कि जनाब चांद निकला या नहीं निकला। ये तो फैसला हुकूमत करती है कि उन्होंने ईद किस दिन करनी है। हुकूमत की अपनी सवाब दीद होती है, तो हुकूमत पहले ही मौलवियों को नॉर्मली बता देती है, जो मुझे समझ है इसकी। तो वो मौलवी आए, चांद चूंद देख के चले गए। बाद में जो जर्नलिस्ट वहाँ पर मौजूद थे उन्होंने उसके अंदर देखा, जाके कैमरा में जो वो दूरबीन लगाई हुई थी उसके अंदर देखा, तो उन्होंने इंकशाफ किया जी ये तो दूरबीन ही उल्टी लगी हुई है, यानी वो मामला ही सारा उल्टा हुआ है। और मौलवी यहाँ पे देख कर चले गए और किसी एक मौलवी ने भी नहीं कहा कि जनाब इसको कुछ सीधा विदा करें। बहरहाल अब वो उसकी तौजीह दी जा रही है कि जनाब ये ऐसे ही होती है। बहरहाल जैसे भी होती है, ये मौलवी इसी तरह के, और ऐसे ही उल्टी मशीनें देखने वाले मौलवी जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट को पसंद है इस किस्म के। ये वहाँ पर जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने ये कहा था, उन्होंने ये दावा किया कि ये मौलवी क्या देख कर गए हैं, और किसी ने इसके अंदर कोई शिकवा या कोई बातचीत भी नहीं की। बहरहाल ये जो मौलवी आए ये सारे के सारे अहले तशी थे जिनको इकट्ठा किया गया। एक तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को ये ज़ेब नहीं देता, फ़ौज के अंदर कोई शिया सुन्नी वहाबी देवबंदी नहीं होना चाहिए, होता है लेकिन नहीं होना चाहिए, ये एक हकीकत है। लेकिन मिलिट्री क़यादत की सतह पे इससे गुरेज करना चाहिए। मिलना है तो उलमा इकराम से मिले, जनाब हम शिया से अलहदा मिलेंगे। ये एक डिवाइड आप पैदा कर रहे हैं, एक तरह से आप बता रहे हैं कि ये फ़िरका, तो ये एक तरह से आप खुद डिवाइड पैदा कर रहे हैं, तकसीम पैदा कर रहे हैं। तो जनाब क्योंकि ईरान का मामला है तो इसलिए फिर शिया उलमा इकराम से मिलना पड़ गया। जब कभी किसी और मुल्क का मामला होगा तो फिर दूसरे उलमा इकराम से भी मिलना पड़ जाएगा। तो ये तकसीम खुद ही जाहिर कर रहे हैं। ISPR ने बहरहाल मौलवी वहाँ तो बोले ही नहीं ज़्यादा, जो मेरी इत्तला है उसके मुताबिक फील्ड मार्शल ही बोल कर गए और बड़े गुस्से में बोल कर गए। और लुब्बे लुबाब उनकी गुफ्तगू का ये है कि मुझे पाकिस्तान में तुम लोगों की तरफ से कोई टेंशन नहीं चाहिए, हम जो मर्ज़ी करें, बाहर दुनिया में जो मर्ज़ी होता रहे, यहाँ पाकिस्तान में कोई ड्रामा नहीं चाहिए। यानी इस किस्म का लुब्बे लुबाब जो है वो ये था। और मौलवियों को काफ़ी सख्त बातें सुननी पड़ी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से। ISPR ने 5 मिनट और 9 सेकंड की एक वीडियो जारी की है इन मौलवियों की कि, और एक्चुअली तो ये नहीं है कि उन्होंने ऑफिशियली यूँ करके जारी कर दी, लेकिन ये आई वहीं से है। उसी तकरीब के बाद मौलवी एक ही जगह पे बारी बारी बैठ रहे थे और वो जुमले बोल रहे थे, और उन जुमलों को काट छांट के एक 5 मिनट और 9 सेकंड की एक वीडियो जारी कर दी गई। वो वीडियो मैंने सारी देखी है। अब उस वीडियो को देखने के बाद ना मैं आपके सामने कुछ चीज़ रखूंगा, लेकिन पहले 2 अहम पॉइंट जो आसिम मुनीर साहब ने इस मुलाकात में बताए। एक तो उन्होंने बड़ा क्लियरली, आसिम मुनीर साहब ने, फील्ड मार्शल ने कह दिया कि गिलगित बल्तिस्तान में जो नौजवान पकड़े गए हैं, जो एहतजाज करने वाले लोग पकड़े गए हैं, हालांकि वहाँ के जो मकामी अफराद हैं वो ये बताते हैं कि एहतजाज के अंदर जानबूझकर शरपसंद अनासिर शामिल करवाए गए जिनकी निशानदेही की गई, लेकिन उनको किसी ने नहीं पकड़ा। बाद में जो नौजवान पकड़े गए उनके बारे में लोग दावा करते हैं कि उनका कसूर नहीं है। बहरहाल
وہ تو پتہ چلے گا انویسٹیگیشن میں. لیکن فیلڈ مارشل عاصم منیر نے یہ اہل تشیع مولویوں کو بتا دیا کہ ان کا تو ٹرائل ہوگا ملٹری کورٹ میں, ان کا ٹرائل کروایا جائے گا ملٹری کورٹ میں. یہ بات انہوں نے کلیئر کر دی کہ ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا ان کا, جن کو پکڑا ہے گلگت بلتستان میں, تو اس کے بیچ میں کوئی نہ آئے. بڑی سخت انہوں نے اس میں بات چیت کی. دوسرا, فیلڈ مارشل نے کہا کہ ایران اپنی لڑائی تو اچھی لڑ رہا ہے, لیکن ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ ہے اور ایران کو سعودی عرب کے معاملے میں محتاط رہنا چاہیے اور سعودی عرب کے ساتھ کوئی معاملہ ایران کو نہیں کرنا چاہیے. اور یہ یاد رکھنا چاہیے ایران کو کہ ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ ہے. اگر سعودی عرب نے ہمیں بلایا یا آواز دی تو ہمیں پوزیشن لینی پڑے گی. یعنی پاکستان پھر سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہوگا, یعنی آسان الفاظ میں پاکستان سعودی عرب کے ساتھ لڑ جائے گا. اچھا, فیلڈ مارشل چلے گئے, مولویوں کے بیان ریکارڈ ہو رہے تھے. اب وہ ذرا بیانات اگر میں نے سارے کے سارے سنے تو اس سارے بیان کے اندر تھا کیا, ذرا یہ آپ سنیں, آپ کو پتہ چلے گا. یہ دن رات اہل بیت کی قربانیوں کا درس دیتے ہیں. یہ وہ مولوی ہیں جو دن رات قربانی کا درس دیتے ہیں, کربلا کے واقعات سناتے ہیں. یہ وہ مولوی ہیں جو ممبر پہ بیٹھ کے مذہب کا اور قربانی کا چورن دیتے ہیں قوم کو. اور جب اب ان کی اپنی باری آئی تو ان کی حالت یہ تھی کہ ان مولویوں نے وہاں پہ نہ اسرائیل کی مذمت کی, پورے سٹیٹمنٹ میں آپ دیکھ لیں کہیں نہیں ہے. نہ ان مولویوں نے کہیں پہ امریکہ کی مذمت کی, پورے سٹیٹمنٹ میں کہیں نہیں ہے. ایران پر کسی حملے کی مذمت نہیں کی گئی, پورے سٹیٹمنٹ میں کہیں نہیں ہے. بورڈ آف پیس میں پاکستان کیوں گیا اس بارے میں انہوں نے کچھ پوچھا نہیں, کوئی بات نہیں کی. غزہ میں پاکستان نے جو فوج بھیجنے کی عرضی بھیجی امریکہ کو, اس کے اوپر انہوں نے کوئی بات نہیں کی. ایران میں معصوم بچیوں کی شہادت ہوئی, اس کے اوپر ان لوگوں نے کوئی بات نہیں کی. ایرانی لیڈر آیت اللہ خامنائی, ان کی شہادت کے اوپر ان مولویوں نے کوئی لفظ نہیں بولا. جو دیگر لیڈر مارے جا رہے ہیں ایران کے اندر, اس کے اوپر انہوں نے کوئی تذکرہ نہیں کیا. مسجد اقصیٰ کے جو بند دروازے ہیں ان کا کوئی ذکر نہیں کیا. فلسطین اور غزہ کا انہوں نے نام تک نہیں لیا. اور یہ بھی نہیں پوچھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام آپ کس خوشی میں دے رہے ہیں. یعنی یہ مولویوں کی حالت ہے. دن رات ممبر کے اوپر بیٹھ کے قربانی دیں گے, واقعہ کربلا ہمیں یہ سکھاتا ہے. یہ سارا دن یہی کرتے ہیں نا, یہ مولوی قوم کو یہی بتاتے ہیں. تو اب آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کی اپنی حالت کیا ہے کہ ان سے وہاں پہ ایک لفظ نہیں بولا گیا. لفظ فلسطین, لفظ اسرائیل, لفظ امریکہ ان سے بولا ہی نہیں گیا. بچیوں کے قتل تک کے اوپر انہوں نے بات نہیں کی. ان سے بہتر تو وہ یورپی ممالک میں رہنے والے غیر مسلم ہیں جو اسلام کو جانتے بھی نہیں ہیں, لیکن وہ انسانیت کے ناطے مذمت تو کر رہے ہیں, انسانیت کے ناطے سچ تو بول رہے ہیں, وہ ظلم کو ظلم کہنے کی جرت تو کر رہے ہیں. ان مولویوں میں تو اتنی سی جرت نہیں تھی. ان کی شکلیں ذرا آپ یاد رکھیے گا کہ انہوں نے وہاں پہ صرف جا کے تعریفیں کی ہیں فیلڈ مارشل کی, فوج کی, اور افغانستان کے خلاف بات کی ہے, فتنۃ الہندوستان, فتنۃ الخوارج اور ان چیزوں کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے. لیکن جو اصل مسئلہ ہے اس وقت پاکستان کا اور دنیا کا سب سے بڑا, اس پہ انہوں نے بات نہیں کی. اور لبے لباب یہ ہے کہ ان مولویوں کو بتا کے سمجھا دیا گیا کہ خبردار اگر کسی نے چوں چاں بھی کی تو خبردار کوئی اپنی جگہ سے ہلا, باہر جو مرضی ہوتا رہے, ہم جو مرضی کرتے رہیں, تمہارا کوئی کام نہیں ہے بولنے کا, بات کرنے کا. بہرحال وہ تو دیکھیں گے, جب ہوگا تب دیکھی جائے گی. ایسا دکھائی دیتا ہے کہ لڑائی جلد ختم ہونے والی نہیں ہے. جی بالکل, جس طرح سے آپ نے سنا عمران ریاض خان صاحب نے پاکستان کی سیاست میں اہم ترین ڈیولپمنٹس ہمارے سامنے رکھی, اور انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی سیاست میں کتنی بڑی تبدیلیاں مزید متوقع ہیں. یعنی اس وقت پاکستان کی سیاست انتہائی متنازع بنی ہوئی ہے اور سیاست سے زیادہ معاملات عدالتوں کے اندر چلے گئے ہیں. لیکن اس صورتحال کے اندر پھر بھی اگر یہ سیاستدان اکٹھے ہو کر بیٹھیں اور پاکستان کے اندر جمہوریت کی بحالی کے لیے کوشش کریں تو کوئی نہ کوئی متوازن راستہ نکل سکتا ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.